बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम दोस्तों। दो वर्ड्स हैं मेंस रिया एंड एक्टस रिया, जो कि अक्सर एग्ज़ाम में आते हैं। ये दोनों क्राइम के कंपोनेंट हैं, यानी कि अगर कोई भी क्राइम करता है तो उसको क्राइम का गिल्टी साबित करने के लिए ये दो चीज़ें साबित करनी होगी, मेंस रिया एंड एक्टस रिया, फिर उस पर क्राइम साबित होगा। अब क्राइम क्या है? व्हाट इज़ क्राइम? क्राइम इज़ एन इलीगल एक्ट, बिहेवियर और एक्टिविटी विच इज़ प्रोहिबिटेड एंड पनिशेबल बाय लॉ। क्राइम एक इलीगल एक्ट है या बिहेवियर या एक्टिविटी है जो कि कानून के तौर पर मना किया गया है और उसकी कानूनी तौर पर सज़ा भी है। अब जो भी क्राइम करता है तो उस पे ये दोनों चीज़ें साबित करनी होंगी, फिर जो है उस पे जो है क्राइम साबित होगा। एक है मेंस रिया और एक है एक्टस रिया। अब ये दोनों वर्ड्स हैं, लैटिन वर्ड्स हैं दोनों ही। अब मेंस रिया का मतलब है गिल्टी माइंड यानी कि गिल्टी थॉट्स, और एक्टस रिया का मतलब है गिल्टी एक्ट। यानी पहले भी मैंने आपको बताया कि क्राइम को साबित करने के लिए ये दोनों चीज़ें साबित करनी पड़ेंगी पहले। ठीक है। अब एक्टस रिया क्या है? एक्टस रिया का मतलब है गिल्टी माइंड। एक्टस रिया लैटिन वर्ड है जिसकी मीनिंग है एक्टस यानी कि एक्ट, रियास यानी कि फॉरबिडन बाय लॉ, यानी कि एक्ट फॉरबिडन बाय लॉ। जो एक्ट कानून के तौर पर मना किया गया हो उसे एक्टस रिया कहते हैं, इस यानी कि गिल्टी एक्ट। अब इसका एक मिसाल ले लेते हैं। मिसाल के तौर पर एक बंदे को इतना मार रहा था कि देखने में लग रहा था कि ये गिल्टी एक्ट है। यानी कि कोई भी बंदा अगर किसी बंदे को मार रहा है तो वो गिल्टी एक्ट ही है, ठीक है ना। तो इस पे एक चीज़ तो साबित हो गई कि इसने गिल्टी एक्ट किया है, ठीक। अब जैसे मैंने आपको बताया, क्राइम को साबित करने के लिए दोनों चीज़ें हों, यानी कि वहाँ उसका गिल्टी माइंड भी होना चाहिए। फिर छानबीन की गई कि ये बंदा इसको क्यों मार रहा था, तो पता चला कि ये इसे इसलिए मार रहा था क्योंकि वो जिसको वो मार रहा था वो बच्चों को किडनैप कर रहा था, अगवा कर रहा था, इसलिए उसको मार रहा था। यानी कि उस बंदे को जो उसको मार रहा था उसका गिल्टी एक्ट तो था, लेकिन उसका गिल्टी माइंड नहीं था। उसने उसको इसलिए मारा क्योंकि वो जो है बच्चों को किडनैप कर रहा था। तो ये क्राइम नहीं कहलाएगा। क्राइम के लिए ये दोनों चीज़ें ज़रूरी हैं, ठीक। अब मेंस रिया का मिसाल ले लेते हैं। यानी कि अगर कोई भी सिर्फ मेंस रिया करता है, यानी कि उसका जो है सिर्फ गिल्टी माइंड है लेकिन वो गिल्टी एक्ट नहीं करता, तो भी क्राइम नहीं होगा। मिसाल के तौर पर, अब मेंस रिया भी लैटिन वर्ड है जिसकी मेंस लिया गया है मेंटल से और रिया लिया गया है, रिया का मतलब है फॉरबिडन बाय लॉ, यानी कि मेंटल थॉट्स या गिल्टी थॉट्स फॉरबिडन बाय लॉ, यानी कि ऐसे ख्यालात जो कि कानून के तौर पर मना किए गए हैं, तो वो भी उनको हम मेंस रिया कहेंगे। इसकी मीनिंग है गिल्टी माइंड। यानी कि अगर कोई भी बंदा सोचता है कि ये बंदा ख़राब है, इसको मारूंगा, या कोई कितने बंदे सोचते हैं किसी के बारे में गलत लेकिन करते कुछ नहीं, यानी कि कोई भी किसी के बारे में गलत सोचता है लेकिन वहाँ एक्ट नहीं करता, तो ये भी क्राइम नहीं होगा। एक दूसरा मिसाल ले लेते हैं कि मिसाल के तौर पर एक क्रिकेटर है और वो तेज़ी से बॉलिंग करवाता है और बैटिंग वाला बंदा ज़ख्मी हो जाता है, ठीक है। तो उसने एक्ट तो किया लेकिन वहाँ उसका गिल्टी माइंड तो नहीं था ना, उसने इंटेंशनली तो उसको नहीं मारा ना, यानी कि वहाँ उसका गिल्टी माइंड नहीं था, तो ये भी क्राइम नहीं होगा। अब दोनों की डेफिनेशंस पढ़ते हैं कि एक्टस rea इज ए wrongful फिजिकल एक्शन पर्सन टेक्स टू परफॉर्म क्रिमिनल एक्ट। यानी कि एक्टस rea एक wrongful फिजिकल एक्शन है जो कि बंदा इसलिए करता है क्रिमिनल एक्ट को परफॉर्म करने के लिए। कोई भी बंदा wrongful फिजिकल एक्शन करता है तो वो एक्टस rea है। वन इम्पॉर्टेंट थिंग टू नोट दैट एक्टस rea यानी कि गिल्टी एक्ट मस्ट बी लिंक्ड टू मेंस rea यानी कि गिल्टी माइंड और wrongful thoughts टू हेल्ड समवन गिल्टी फॉर क्राइम। एक चीज़ जो कि दिमाग में रखनी चाहिए वो ये है कि अगर कोई भी एक्टस रिया है वो मेंस रिया के साथ मिल के कोई भी काम करे तो वो क्राइम कहलाएगा। यानी कि एक्टस रिया और मेंस रिया यानी कि गिल्टी एक्ट और गिल्टी माइंड दोनों ही चीज़ें लिंक्ड हों तो वो क्राइम होगा, ठीक। तो ये डेफिनेशन थी एक्टस रिया की। मेंस रिया की पढ़ते हैं कि मेंस रिया इज़ द गिल्टी स्टेट ऑफ माइंड टू कमिट ऑफेंस। यानी कि मेंस रिया एक गिल्टी स्टेट ऑफ माइंड है ऑफेंस कमिट करने के लिए। इट इज़ नॉट क्राइम merely to think guilty thoughts, guilty thoughts must be linked to guilty mind। यानी कि सिर्फ गिल्टी थाट्स सोचना ही क्राइम नहीं है, गिल्टी थाट्स के साथ साथ गिल्टी माइंड होना भी लाजमी है। जैसे मैंने आपको क्रिकेट का मिसाल बताया गया
کرکٹ میں ایک بندہ زخمی ہو جاتا ہے تو وہاں اس کا گلٹی مائنڈ تو نہیں تھا نا، اس نے بھلے ہی گلٹی ایکٹ تو کیا لیکن گلٹی مائنڈ اس کا نہیں تھا، یعنی کہ گلٹی مائنڈ اور گلٹی ایکٹ دونوں ہی ہونے چاہیے، پھر جو ہے کرائم کمٹ ہوگا۔ اب پورے پاکستان پینل کوڈ میں آپ کو ایکٹس ریا اور مینس ریا کا ورڈ نہیں ملے گا، لیکن کتنے ہی سیکشنز ہیں ان میں آپ کو ایکٹس ریا اور مینس ریا کا کانسیپٹ ملے گا، جیسے کہ وہاں آپ کو ورڈز ملیں گے نیگلیجنس، ڈس آنیسٹی، نالج، انٹینشن، یہ ورڈ بھی مینس ریا کو ہی ڈیفائن کرتے ہیں۔ مثال کے طور پر ایک مثال ہے سیکشن 378 میں تھیفٹ کے بارے میں بتاتا ہے کہ ہو ایور انٹینڈنگ ٹو ٹیک دس انیسٹلی اینی موویبل پراپرٹی آؤٹ آف دا پوزیشن آف اینی پرسن وداؤٹ دیٹ پرسنس کنسینٹ موو دیٹ پراپرٹی سچ ٹیکنگ از سیڈ ٹو کمٹ تھیفٹ، یعنی کہ اگر کوئی بھی بندہ ڈس آنیسٹلی کسی کی بھی موویبل پراپرٹی کو اس کے قبضے سے چھین لیتا ہے تو اسے ہم تھیفٹ کہیں گے۔ اب یہاں کوئی بھی مینس ریا اور ایکٹس ریا کا ورڈ نہیں ہے، لیکن اگر آپ وہاں دیکھو گے تو یہاں ایک ورڈ ہے ڈس آنیسٹلی، یعنی کہ کوئی بھی بندہ ڈس آنیسٹلی، اب جو ڈس آنیسٹلی ہے یہ مینس ریا کو ڈیفائن کرتا ہے، اور جو لکھا ہے مووز دیٹ پراپرٹی یہ ایکٹس ریا کو ڈیفائن کرتا ہے، یعنی کہ تھیفٹ میں یہ دونوں چیزیں آ گئی، ڈس آنیسٹلی یعنی کہ مینس ریا یعنی کہ اس کا گلٹی مائنڈ ہے، اور ایکٹس ریا یعنی کہ موو دیٹ پراپرٹی اور اس نے وہ پراپرٹی اس کے قبضے سے چھین لی، یہ ایکٹس ریا ہے۔ تو پاکستان پینل کوڈ میں ایسے ہی آپ کو ورڈز ملیں گے جس کی میننگ ہوگی، جس کا کانسیپٹ ہوگا مینس ریا اور ایکٹس ریا کا، لیکن وہاں آپ کو سیدھا یہ ورڈ نہیں ملے گا مینس ریا اور ایکٹس ریا کا۔ اب ایکٹس ریا پلس مینس ریا از اکول ٹو کرائم، یعنی کہ ایکٹس ریا اور مینس ریا مل کے کرائم کمٹ کرتے ہیں، لیکن کبھی کبھی ایسا ہوتا ہے کہ جو صرف ایکٹس ریا ہے وہ بھی از اکول ٹو کرائم ہوتا ہے، یعنی کہ ایکٹس ریا کو بھی صرف کرائم کہہ سکتے ہیں۔ مثال کے طور پر سیکشن 375 کہتا ہے ریپ اے مین از سیڈ ٹو کمٹ ریپ وداؤٹ ہر کنسینٹ۔ اب یہاں پر کوئی بھی ایسا ورڈ نہیں ہے جو ظاہر کرتا ہو کہ یہاں مینس ریا ہے یعنی کہ گلٹی مائنڈ ہے، کوئی بھی ایسا ورڈ نہیں ہے اس میں، بس اس میں یہ کہتا ہے کہ اگر کوئی بھی بندہ کسی کی کنسنٹ کے بنا اس کا ریپ کرتا ہے تو اس کو ریپ کمٹ کرنے والا کہا جائے گا، ٹھیک ہے نا، اس کو ایسا کہا جائے گا کہ اس بندے نے ریپ کیا ہے، ٹھیک۔ تو یہاں اس نے صرف ایکٹ کیا ایکٹس ریا کیا اس نے، یعنی کہ ریپ کیا ہوا، یہاں اس کا کوئی بھی ورڈ ایسا ظاہر نہیں کرتا کہ یہاں اس کا گلٹی مائنڈ تھا، لیکن یہ پھر بھی جو ہے کرائم مانا جائے گا اسٹرکٹ لائبلٹی کی تحت۔ کچھ ایسے کیسز ہیں جہاں اسٹرکٹ لائبلٹی کے تحت یعنی کہ صرف اگر کوئی بندہ ایکٹ کرتا ہے تو اس کو کرائم مانا جائے گا۔ دوسرا مثال ہے جمپنگ ریڈ لائٹ سگنل۔ اب کوئی بھی بندہ اگر ریڈ لائٹ سگنل کراس کرتا ہے یعنی کہ سگنل توڑتا ہے، وہاں اس کا انٹینشن یا گلٹی مائنڈ تو نہیں ہے نا، صرف اس نے ایکٹ کیا، یہ بھی ایک اسٹرکٹ لائبلٹی ہے، تو یہ بھی کرائم ہی مانا جائے گا، یعنی کہ صرف اس نے ایکٹس ریا کیا، تو ایکٹس ریا از آلسو ایکول ٹو کرائم۔ وہ بھی کبھی کبھی کچھ کیسز کے تحت ایسا ہوتا ہے کہ جو ایکٹس ریا ہے وہ جو ہے کرائم مانا جاتا ہے، لیکن زیادہ تر ایسا ہی ہوتا ہے کہ کسی بھی کرائم کو ثابت کرنے کے لیے مینس ریا اور ایکٹس ریا دونوں ہی ہونے چاہیے، ٹھیک۔ اب جیسے میں نے آپ کو بتایا کہ کرائم کو ثابت کرنے کے لیے ایکٹس ریا اور مینس ریا دونوں ہی ہونے چاہیے، لیکن اسٹرکٹ لائبلٹی کے کیسز میں صرف ایکٹس ریا ہی کافی ہے کرائم کو کانسٹیٹیوٹ کرنے میں، جیسے کہ اگر کوئی بھی بندہ کوئی بھی سگنل جمپ کرتا ہے تو وہاں مینس ریا نہیں دیکھا جائے گا، وہاں دیکھا جائے گا کہ صرف اس نے ایکٹ کیا ہے تو اس کو 1000 روپے کا جرمانہ ہوگا، ٹھیک ہے۔ اب ایک کیسلا ہے اسٹیٹ آف مہاراشٹر ورسز ایم ایچ جارج جو کہ 1964 کو ہیپن ہوا تھا۔ اس میں کیا ہوتا ہے کہ ایک جرمن نیشنل ہوتا ہے، جرمن شہری ہوتا ہے جو کہ ایک سٹی سے منیلا جاتا ہے، اور جو اس کا پلین ہے وہ راستے میں بمبئی میں رکنا ہوتا ہے، ٹھیک ہے۔ تو 24 تاریخ کو سپریم کورٹ جو ہے نوٹیفیکیشن نکالتی ہے کہ ٹو ریسٹرکٹ دا ٹرانزیکشن آف گولڈ آؤٹ سائڈ دا ٹیریٹری آف انڈیا۔ 24 تاریخ کو یہ نوٹیفیکیشن نکلتا ہے کہ انڈیا سے باہر جانے والا سونا روکا جائے، یعنی کہ اسمگلنگ تاکہ نہ ہو، ٹھیک ہے۔ اس کا پلین بمبئی میں 28 تاریخ کو اترتا ہے اور اس کے پاس 34 کلو سونا ہوتا ہے۔ اب نوٹیفیکیشن تو 24 تاریخ کو نکل چکا تھا کہ جو سونے کی اسمگلنگ ہے وہ بند کر دو، اس بندے کو پتہ نہیں تھا، بمبئی میں پلین اترا اور چیکنگ آفیشیل کسٹم کی طرف سے چیکنگ ہوئی تو اس سے 34 کلو گرام سونا نکلا، ٹھیک ہے۔ اب وہ جب مجسٹریٹ کورٹ میں جاتا ہے تو اس کو گلٹی قرار دیا جاتا ہے، پھر یہ ہائی کورٹ میں جاتا ہے، ہائی کورٹ کہتی ہے کہ اس کا گلٹی انٹینشن نہیں تھا، سونا اسمگلنگ کرنے کا یا سونے کو انڈیا سے باہر لے جانے کا اس کا انٹینشن نہیں تھا، اینڈ ہی ڈڈ ناٹ نو دیٹ دیر واز لا، اس کو یہ پتہ بھی نہیں تھا کہ یہ ابھی اس کے بارے میں لا نکلا ہے کہ سونا یہاں سے لے جانا منع ہے۔
تو जो हाई कोर्ट है इसको इनोसेंट करार दे देती है। फिर ये सुप्रीम कोर्ट में आता है, सुप्रीम कोर्ट फिर इसको गिल्टी हेल्ड कर देती है। सुप्रीम कोर्ट ये कहती है कि इग्नोरेंस ऑफ लॉ इज़ नॉट एन एक्सक्यूज़। अगर कोई बंदा कहता है कि मुझे लॉ के बारे में कुछ नहीं पता तो उसकी कोई भी माफ़ी नहीं है। अगर वो इंटेंशन देखने लगें तो जो पर्पज़ है वो डिफीट हो जाएगा। पर्पज़ क्या है? पर्पज़ ये है कि सोने की स्मगलिंग बंद करनी है, फ़ौरन बंद करनी है। अब अगर यहाँ इंटेंशन देखा जाए कि इंटेंशन इसका गलत था तो ये पर्पज़ डिफीट हो जाएगा, वो पर्पज़ अपना हासिल नहीं कर सकेंगे, यानी कि सोने की स्मगलिंग बंद नहीं कर सकेंगे। तो यहाँ भी स्ट्रिक्ट लायबिलिटी के तहत सिर्फ उसने एक्ट किया, ठीक है, एक्ट किया, एक्ट के तहत ही उसको जो है क्राइम माना जाएगा और उसको सुप्रीम कोर्ट ने गिल्टी हेल्ड किया। होप कि आपका कॉन्सेप्ट क्लियर हो गया होगा मेंस रहा और एक्टस रहा का। अगर आपको लॉ के रिगार्डिंग किसी भी टॉपिक की वीडियो चाहिए तो वो टॉपिक लिख के साथ में लॉ स्टूडेंट्स प्लेटफॉर्म लिख के यूट्यूब पे सर्च करेंगे तो आपको सबसे पहले मेरी ही वीडियोस मिल जाएंगी, जिससे आप अपना इजीली कॉन्सेप्ट क्लियर कर सकते हैं।